8वीं क्लास का 7 क्लास का मैथमेटिक्स का 100% रियल 100% ओरिजिनल पेपर आपके साथ उर्दू और इंग्लिश मीडियम में कीज और जवाबात के साथ 6 के 6 वर्जन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है अगर आप मैथ में फुल मार्क्स लेना चाहते हैं और आपके पास आज का दिन जुमे का भी दिन है, हफ्ते का भी दिन है, इतवार का भी दिन है, 3 दिन है आपके पास, मंडे को है आपका। और जिनका हिस्ट्री ज्योग्राफिया का है वो भी अपलोड है, वो भी देख सकते हैं चैनल पर। ठीक है, जिनका मैथ का है वो भी अब ये आप देख रहे हैं मैथ का। तो चलते हैं एमसीक्यूज की तरफ। तो एमसीक्यूज है हमारे पास, एमसीक्यूज नंबर 1 है। अगर आप इस तरह वीडियो को देखेंगे तो सारे एमसीक्यूज आपको अभी याद हो जाएंगे। तो हिस्सा अव्वल है मारूसी सवालात, सवाल नंबर 1 है 12 और 24 का जवाब अकल है। तो इसका सवाल नंबर 1 का हमारे पास जो आंसर है वो है डी। सवाल नंबर 1 का आंसर है डी, ये 24। उसके बाद आ गया सवाल नंबर 2 की मुतलिक कीमत है, इस रकम की मुतलिक कीमत है। सवाल नंबर 2 है, इसका आंसर ये हमारे पास आ गया डी 19। उसके बाद ये सवाल नंबर 3 है, गैर वाजिब कसर की निशानदही करें। सवाल नंबर 3 है, सवाल नंबर 3 का आंसर हमारे पास आ गया डी 6/5। उसके बाद सवाल नंबर 4 है, इकरा ने 2 1/12 किलोग्राम चीनी खरीदी और 5/9 किलोग्राम मीठे पकवान के लिए इस्तेमाल कर ली। इसके पास चीनी बच गई, इसके पास कितनी चीनी बच गई? सवाल नंबर 4 है, इसका आंसर ये आ गया हमारे पास डी 19/36। इसके पास बाकी चीनी बच गई। उसके बाद सवाल नंबर 5 है, इसका हल कह रहे हैं बता। सवाल नंबर 5 है, इसका आंसर हमारे पास आ गया 5 का, ये सी 48। उसके बाद ये सवाल नंबर 6 है, खाली सेट को जाहिर किया जाता है। सवाल नंबर 6 है, इसका आंसर ये हमारे पास आ गया ए, इससे खाली सेट को जाहिर किया जाता है। उसके बाद ये नेक्स्ट है हमारे पास सवाल नंबर 7 है। सवाल नंबर 7, सेट 0 1 2 के तमाम मुमकिन 33 सेटों की तादाद है। सवाल नंबर 7, सवाल नंबर 7 का आंसर हमारे पास आ गया ये डी 8। उसके बाद ये सवाल नंबर 8 है, तनासुब में एक्स की कीमत है। सवाल नंबर 8 है, इसका आंसर हमारे पास आ गया बी 10। उसके बाद सवाल नंबर 9 है कि 20 निस्बत 60 की मुख्तसर तीन शक्ल है। तो सवाल नंबर 9 है, इसका आंसर हमारे पास ये आ गया सी 1/3। उसके बाद सवाल नंबर 10 है, सवाल नंबर 10 का आंसर क्या है हमारे पास? आंसर कीज में हमारे पास सवाल नंबर 10, जी हाँ, सवाल नंबर 10 का आंसर हमारे पास है सी। सवाल नंबर 10 है क्या, अगर एक कुर्सी की कीमत खरीद 500 रुपए और कीमत फरोख्त 600 रुपए हो तो नफा होगा? सीधी सी बात है कि नफा 100 रुपए होगा, तो ये आपका सी आ गया, क्योंकि इसमें भी सी है 10वीं का। ठीक है, वीडियो को लाइक लाजमी कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी करना है। आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल। जैसे ही आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान तो ये आपके सामने पहले नंबर पर आ जाएगा। इसको आपने ओपन करना है, वीडियोस में जाना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके तमाम जो पेपर्स हैं वर्जन वो अपलोड होते रहेंगे। ठीक है, तो आप वापस आ जाते हैं, यहाँ पर आ गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11। अगर एक मुरब्बा शक्ल के मैदान का रकबा 1296 मुरब्बा मीटर हो तो इसके एक सिले की लंबाई होगी। तो सवाल नंबर 11 है, इसका आंसर हमारे पास आ गया ये डी 36 मीटर। उसके बाद ये सवाल नंबर 12 है, अगर एक सिलसिला की जनरल रकम ये हो तो इसकी 15वीं रकम होगी। सवाल नंबर 12 हमारे पास क्या आ गया आंसर? ये डी 46। उसके बाद हमारे पास सवाल नंबर 13 है, सिलसिला 4 6 8 की जनरल रकम है। सवाल नंबर 13 है, इसका आंसर ये हमारे पास आ गया ए। उसके बाद ये सवाल नंबर 14 है, एक रकमी की शिनाख्त करें। सवाल नंबर 14 का आंसर हमारे पास आ गया ये बी। उसके बाद सवाल नंबर ये आ गया बी। उसके बाद सवाल नंबर 15 है हमारे पास। 14 का क्या है? सवाल नंबर 14 का ये बी है, जो कि मैंने आपको ये बता दिया। उसके बाद ये सवाल नंबर 15 है का हासिल ज़रब है, तो इसका जो हासिल ज़रब है सवाल नंबर 15 का वो है बी। उसके बाद सवाल नंबर 16 है का मजमूआ है, इस रकम का जो ये रकम है इसका मजमूआ क्या है? सवाल नंबर 16 है, इसका आंसर ये आ गया बी। उसके बाद हमारे पास सवाल नंबर 17 बयान है कि आमना और फायजा की उम्रों का मजमूआ 25 साल, इसकी मुसावात है।
سوال نمبر 17 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس آ گیا بی۔ اس کے بعد سوال نمبر 18 نقطہ -9 ربع میں واقع ہے۔ تو یہ جو سوال نمبر 18 کا بی ہے کہ یہ دوسرے ربع میں واقع ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 19 ہے، مساوات کا حل ہے۔ اس مساوات کا جو ہے حل کیا ہے 19 کا، یہ ہمارے پاس آ گیا یہ اس کا حل 3 ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 20 ہے، بیان 5 بلے اور 8 گیندوں کی قیمت 42 روپے ہے کہ یک درجی مساوات ہوگی۔ تو سوال نمبر 20 ہے، سوال نمبر 20 کا آنسر یہ ہمارے پاس آ گیا بی۔ اس کے بعد سوال نمبر 21 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس آ گیا 5/21 کلومیٹر میں میٹر ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 21 ہے، اس کا آنسر یہ ہمارے پاس آ گیا ڈی 15,000 میٹر۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 22 ہے، 27 میٹر میں سینٹی میٹر ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 22 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس آ گیا یہ سوال نمبر 22 کا بی۔ سوال نمبر 22 کا یہ آ گیا 27 سینٹی میٹر۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 23 ہے، اگر ایک کار 100 میٹر کا فاصلہ 10 سیکنڈ میں طے کرتی ہے تو اس کی اوسط رفتار ہوگی۔ تو اس کا ہمارے پاس سوال نمبر 23 ہے، اس کا آنسر یہ آ گیا بی 10 میٹر فی سیکنڈ۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 24 ہے، اگر دائرے کا رداز 35 سینٹی میٹر ہو تو اس کا محیط ہوگا۔ سوال نمبر 24 ہے، اس کا آنسر یہ ہمارے پاس آ گیا اے 220 سینٹی میٹر۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ویری امپورٹنٹ MCQs ہے وہ ہے سوال نمبر 25 کہ اگر ایک سلنڈر کا رداز 8 میٹر اور اونچائی 7 میٹر ہو تو سلنڈر کا حجم ہوگا۔ تو یہ ہمارے پاس ہے سوال نمبر 25، اس کا آنسر یہ ہمارے پاس ہے بی 25 کا بی آ گیا 1408 برکت میٹر۔ اس کے بعد سوال نمبر 26 ہے، ایک مثلث جس کی تمام زاویے 90 ڈگری سے چھوٹے ہوں کہلاتی ہے۔ سوال نمبر 26 ہے، اس کا آنسر یہ ہمارے پاس آ گیا سی آدھا زاویہ مثلث۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 27 ہے، مثلث جس کا ایک زاویہ 70 اور دوسرا زاویہ 50 ہو تو تیسرا زاویہ ہوگا۔ تو اس کا سوال نمبر 27 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس 27 کا یہ سی ہے، اس کا 30 ہوگا نہیں، اس کا 60 ہوگا۔ اس کے بعد سوال نمبر 28 ہے، دی گئی شکل میں زاویہ ایکس کی قیمت ہے۔ تو یہاں پر جو ہے زاویہ ایکس کی قیمت ہے، یہ شکل دی گئی ہے، اس میں زاویہ ایکس کی قیمت پوچھ رہا ہے۔ تو سوال نمبر 28 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس کیا ہے جلدی سے بتائیں۔ اس کا آنسر ہمارے پاس ہے اے 35۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 29 ہے، ایک منظم تشکل کا درجہ ہوتا ہے۔ سوال نمبر 29 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس آ گیا یہ ڈی 5۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 30 ہے، مثلث مواد کی مثال ہے۔ سوال نمبر 30 ہے، اس کا آنسر یہ ہمارے پاس آ گیا سی 15.5 کلو گرام۔ اس کے بعد سوال نمبر 31 اگر ایک ڈائس کو گھمایا جائے تو عدد 3 کے آنے کا امکان ہے۔ تو سوال نمبر 31 ہے، اس کا آنسر ہمارے پاس آ گیا یہ ڈی۔ اس کے بعد سوال نمبر 32 ہے، اس کا آنسر جو ہے ہمارے پاس سوال نمبر 32، اس کا آنسر یہ ہمارے پاس آ گیا ڈی۔ اس کے بعد یہ ہمارے پاس حصہ دوم انشائیہ سوالات ہے، جس میں یہ 33 ہے سوال نمبر کہ وہ کہتا ہے کہ ثابت کریں، اس کو ثابت کریں، پھر یہ ہمارے پاس سوال ہے، پھر یہ سوال ہے، ٹھیک ہے، اور نیکسٹ یہ آگے بھی ہیں، تو ان کا ساروں کا سلوشن ہم دیکھتے ہیں۔ انگلش میڈیم میں آپ کو ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں، تو ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں، چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ انگلش میڈیم میں ہے، ان کے جو آنسر ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، آپ پہلے یہ دیکھ لیں، لکھ لیں گے، اسکرین شاٹ لے لیں۔ 1 سے 12 تک MCQs، 1 سے 12 تک MCQs، اور یہ ان کا 1 سے 12 تک آپ اس کا سلوشن بھی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، 1 سے 12 تک۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس 1 سے 12 کے بعد 13 سے 24 تک کا، 13 سے 24 تک آپ یہ بھی ان کے یہ MCQs دیکھ لیں، اور ان کے جو آنسر ہے 13 سے 24 وہ بھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس 26 سے 25 سے 32 تک۔
25 से 32 तक ये एमसीक्यूज देख ले, ठीक है। और इनके जो आंसर है वो भी आप देख सकते हैं, कहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके एमसीक्यूज इंग्लिश मीडियम में हो गए। अब इनका जो है सब्जेक्टिव मतलब कि सदोम या उसकी बात कर लेते हैं। ये आपका क्या आ गया, ये इंग्लिश मीडियम में सारे आप क्या आ गया, आज दो निशाइया सवाल। वीडियो को लाइक लाजमी कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी करना है। तो अब आ जाते हैं हम इनके सोल्यूशन में। उर्दू और इंग्लिश मीडियम में इकट्ठा होता है कि इसमें, ठीक है। तो ये मैंने आपको उर्दू में बता दिया और ये इंग्लिश में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास ये आ गया क्वेश्चन नंबर 33, उसका ये क्वेश्चन नंबर 33 है, सवाल नंबर 33 है। ये ए पार्ट इज टू प्रूव डैट है, 5 नंबर का, ये उर्दू मीडियम में आ गया, ठीक है। तो ये इसका जो सोल्यूशन है वो ये वाला सारा उर्दू मीडियम में आ गया, ठीक है। और ये वाला सारा जो सोल्यूशन है इधर ये इंग्लिश मीडियम में आ गया, ठीक है। वीडियो को लाइक लाजमी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी करना है। ये आपका आ गया इंग्लिश मीडियम में क्या सवाल आ गया। अच्छा, तो नेक्स्ट है हमारे पास ये आपका इंग्लिश मीडियम में सवाल आ गया, ये उर्दू मीडियम में सवाल आ गया नीचे, ठीक है, एक साथ ही। और यहाँ पर इनका ये सोल्यूशन भी आपको मिल गया है। ये इंग्लिश मीडियम में इसका आ गया सोल्यूशन, और ये उर्दू मीडियम में आ गया, ठीक है। वीडियो को लाइक लाजमी कर दे, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, ताकि मैं आपके लिए बाकी के वर्जन्स भी अपलोड करूं। बाकी वर्जन्स भी अपलोड है, आप चैनल को ओपन करके देख सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है हमारे पास यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर 34 है, आ गया इसका ये ए पार्ट है, ठीक है, उर्दू इंग्लिश मीडियम में। और ये आपका उर्दू मीडियम में आ गया, ठीक है। वीडियो को लाइक लाजमी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी करना है। ये इसका उर्दू मीडियम में क्या आ गया, उर्दू मीडियम में इसका ये सोल्यूशन आ गया। उसने कहा क्या है कि एक ट्रैवल एजेंसी बस की टिकटों पर 6% के हिसाब से कमीशन वसूल करती है। अगर एक दिन में 1 2 3 4 5 अगर एक दिन में 3 लाख रुपए की टिकटें फरोख्त हों तो कमीशन की रकम मालूम करें। तो टिकटों की रकम हमने सबसे पहले लिख लेनी है। उसने बता दी है कि टिकटों की रकम हमारे पास 3 लाख है, ठीक है। कमीशन की शरह भी उसने हमें बता दी है 6%, जो उसने बताया सबसे पहले वो हमने लिखना है, ठीक है। उसके बाद हमने कमीशन की कुल रकम के लिए ये फार्मूला लगाना है, कमीशन की कुल रकम के लिए, कि कुल कमाई ज़रब कमीशन की शरह। तो कुल कमाई कितनी है 3 लाख, और शरह कितनी है 6%। तो 6% को हम 3 लाख से मल्टीप्लाई करेंगे। तो फिर हमने इसको क्या कर लेना है, नीचे हमने क्या लिख लेना है, फीसद की जो फीसद इसका खत्म करने के लिए हम नीचे 100 लिख लेंगे, क्योंकि फीसद का मतलब होता है फीसद, सद 100। तो वो 100 में से फीसद मतलब कि 100 में से, तो हमने ये नीचे 100 लिख लिया, ठीक है। इस वजह से वो बन गया 6/100। और नेक्स्ट हमारे पास वो 3 लाख, हमने उसके मल्टीप्लाई 3 लाख कर दिया, और कमीशन की कुल रकम हमारे पास क्या आ गई 18,000। इसी तरह ये इंग्लिश में है, आपने ये आप उसकी दो उसने दी हुई रकमें, फिर आपने बस ये एक फार्मूला लगाना है और आपका ये जो है ये क्वेश्चन हल हो जाएगा। बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, ठीक है। वीडियो को लाइक लाजमी कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी करना। तो ये आपका उर्दू में सवाल आ गया, ये आपका इंग्लिश में सवाल आ गया, ठीक है। ये आपका क्या आ गया, उर्दू में क्या आ गया, सवाल आ गया, जवाब आ गया, ठीक है। और ये आपका इंग्लिश में जवाब आ गया। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट अपना अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन हमें क्या कहता है, हमें वो कहता है कि तजज़ी करें। तजज़ी कैसे करते हैं, ये इंग्लिश मीडियम में आ गया हमारे पास सवाल, ये उर्दू मीडियम में सवाल आ गया, ये उर्दू मीडियम में हमारे पास जवाब आ गया, और ये आपका इंग्लिश मीडियम में क्या आ गया, जवाब आ गया। वीडियो को लाइक लाजमी करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी से करना है। अच्छा, अब नेक्स्ट आ जाते हैं हम अगले सवाल पर। ये आपका उर्दू मीडियम में क्या आ गया, सवाल आ गया, ये इंग्लिश मीडियम में आपका सवाल आ गया, ये उर्दू मीडियम में आपका क्या आ गया, सलूशन आ गया, ठीक है। और ये आपका इंग्लिश मीडियम में सलूशन आ गया। नेक्स्ट है हमारे पास
یہ ہمارے پاس کوشچن نمبر 36 آ گیا، یہ اردو میں اس کا کیا آ گیا، یہ سوال آ گیا، یہ انگلش میں سوال آ گیا، اور یہ اس کا اردو میڈیم میں کیا آ گیا، سلوشن آ گیا کہ ازل ایک سالگرہ کا کیک بنانے کے لیے 2 گھنٹے 50 منٹ لگاتی ہے، کتنا اس نے اب ہمیں بتا دیا، 2 گھنٹے 50 منٹ لگاتی ہے، کتنے منٹ میں وہ کیک مکمل کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کتنے منٹ میں وہ کیک کا جو ہے وہ مکمل، اس نے منٹوں میں پوچھا، ویسے اس نے 2 گھنٹے 50 منٹ کہہ دیا، تو آپ کو تو معلوم ہے سیدھا سیدھا حساب ہے کہ 1 گھنٹے میں 60 منٹ ہوتے ہیں، 2 گھنٹے 60 60 20 120 ہو گیا، یہ 50 120 میں جمع کر دیں 170 بن جائے گی، لیکن یہاں پر ہم نے کچھ اس طرح لکھنا ہے، ٹھیک ہے، مطلب کہ ان دونوں کو، دو کو سب سے پہلے ہم نے 60 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے، مطلب 2 گھنٹوں کو 60 منٹوں سے ملٹیپلائی کرنا ہے، اور اس میں ہم نے 50 یہ والا جمع کر دینا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس اس کا آنسر کیا آ جائے گا، 120 آ جائے گا، 2 ضرب 60، 120 اور پلس یہ 50 والا ہم جمع کر دیں گے، 170 ہمارے پاس آنسر آ گیا۔ نیچے ہم یہ لکھ دیں گے، اسی طرح آپ نے مکمل سٹیپ کرنے، پھر آپ کو کمپلیٹ نمبر ملیں گے، کیونکہ یہ ساتھ میں آپ کو یہ اس کے پہلی لائن کے 2 نمبر ہے، ٹھیک ہے، باقی ہر لائن کے جو ہے نا وہ کتنے نمبر ہے، کتنے، 1 1۔ نیکسٹ یہ آپ کا آ گیا سوال ہمارے پاس اردو میڈیم میں، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں سوال آ گیا۔ تو دائرے کا رقبہ ہمارے پاس جو ہے وہ یہ ہوتا ہے، اس کو بائی ڈیفالٹ یہ ویلیو ہوتی ہے ملٹیپلائی 9، یہ سارا آپ کر لیں، بالکل اسی سے کوشچن ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اردو میڈیم میں آ گیا، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں آ گیا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی کرنا ہے۔ تو نیکسٹ یہ آپ کا کیا آ گیا، یہ سوال آ گیا اردو میڈیم میں، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں سوال آ گیا، اور یہ آپ کا اردو میڈیم میں کیا آ گیا، سوال آ گیا۔ یہ آپ کا کتنے نمبر کا ہے، 7 نمبر کا ہے، اس لیے بڑا ہے۔ ویڈیو کو لائک لازم کرنا، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازم کرنا ہے۔ یہ اردو میڈیم میں آ گیا، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں آ گیا۔ تو چلیے اب چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کویشچن پر۔ اگلا سوال میرے خیال میں آخری ہے، یا پھر آگے 1 ہے یا پھر 2 ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ اردو اور انگلش میڈیم کا میں نے آپ کے دکھا دیا ہے، ٹھیک ہے، دونوں پر سکرین پر دونوں کویشچن آپ کو دونوں کا آنسر نظر آ رہا ہوگا، اور ان کا یہ والا کویشچن ہے اردو اور انگلش میڈیم میں، ٹھیک ہے۔ تو آ جاتے ہیں پھر نیکسٹ کویشچن پر۔ یہ آپ کا اردو میڈیم میں سوال ہے، انگلش میڈیم میں سوال ہے، یہ اس کا انگلش میڈیم میں کیا آ گیا، آنسر آ گیا، اور یہ اس کا کس میں آنسر آ گیا، یہ اس کا اردو میڈیم میں جی آنسر آ گیا، ٹھیک ہو گیا۔ نیکسٹ ہمارے پاس ختم، پہلا ورژن کمپلیٹ ہو گیا۔ ویڈیو کو لائک لازمی سے کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا ہے۔ ملتے ہیں ورژن نمبر 2 میں، اللہ حافظ۔